बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम 10th क्लास इंग्लिश का यूनिट नंबर 9 जो कि एक पोएम है और इसका नाम है इक्विपमेंट, जिसका मानी है साजो सामान यानी कि सामान। और सामान आम जो हम सामान मतलब कि घर में रखते हैं या चीज़ें ख़रीदते हैं वो सामान वो नहीं है, बल्कि ये इंसान के अज़ा को उन्होंने सामान कहा है। मतलब कि बाजू, मतलब कि टांग, कान, नाक, आँख, कान वगैरह ये सारे जो है ना अज़ा, इसको इक्विपमेंट उन्होंने कहा है इस शायर ने। और सबसे पहले हम पॉइट के बारे में पढ़ते हैं। इसको लिखने वाले का नाम है एडगर एल्बर्ट। ठीक है, एडगर एल्बर्ट गेस्ट ने इसको पोएम को लिखा है। और इसमें क्या चीज़ है, इसमें एक उसने कहा है कि आप मतलब कि बहुत कुछ कर सकते हैं। आपके अंदर मतलब कि वो ताकत है, वो चीज़ें हैं जो अजीम तरीन लोगों के पास होती हैं। मिसाल का हाथ, कान, नाक, बाजू, हर चीज़ वही है जो मतलब अजीम तरीन लोग जिन्होंने बड़े बड़े काम किए, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। ठीक है, तो ये एक मतलब कि करेज है, इसमें मोटिवेशन है, इंस्पायरेशन है। तो इस वर्ड के बारे में पढ़ते हैं कि एडगर एल्बर्ट गेस्ट ये कब पैदा हुए। ये 20 अगस्त 1881 को बर्मिंघम में पैदा हुए। और इसकी वफ़ात जो है ना 5 अगस्त 1959 में हुई। कि कहाँ पर? डिट्रॉइट, मिशिगान। ठीक है, मिशिगान। अच्छा, मतलब कि ये वाज ए प्रोलिफिक इंग्लिश अमेरिकन पोएट। ये अमेरिकन शायर थे जो मशहूर हुए थे सबसे पहले 20वीं सदी के यानी कि निस्फ में। ठीक है, और ये जाने जाते थे लोगों के शायर। ठीक है, इसको पीपल्स पोएट मतलब ये लोगों के शायर के नाम से जाने जाते थे। और उसकी ज़्यादातर जो नज़में हैं वो इंस्पायरेशन पर है, ऑप्टिमिस्टिक व्यू पर है, और एवरीडे लाइफ, आम ज़िंदगी में जो है ऑप्टिमिस्टिक कहते हैं मतलब कि अच्छा ख्याल गुमान करना, अच्छी सोच रखना, मुस्बित सोच कहते हैं ऑप्टिमिस्ट। और इंस्पायरेशन मतलब तहरीक देना, मतलब कि वक्त किसी तरगीब देना। ठीक है, इंस्पिरेशन उसको कहते हैं। तो जो आम ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाले मतलब कि रोज़मर्रा काम वगैरह है, उनमें जो कि होप और उम्मीद दिलाते हैं। तो चलते हैं मतलब कि इसको पोएम को बाकायदा से ट्रांसलेट करते हैं। फिगर आउट इट, फिगर आउट का मानी होता है गौर करो। ठीक है, फिगर आउट गौर करो, फिगर इट आउट फॉर योर सेल्फ अपने आप पर। माई लैड मेरे बेटे। ठीक है, मेरे लड़के, ए लड़के, खुद पर गौर फिक्र करो, खुद के बारे में सोचो, खुद जानो। ठीक है, यू हैव ऑल दैट, तुम सब कुछ रखते हो। द ग्रेटेस्ट ऑफ मैन हैव हैड, जो कि अजीम तरीन बड़े लोग रखते थे। मतलब आप भी वही कुछ रखते हो जो अजीम तरीन लोग रखते। टू आर्म, मिसाल के तौर पर टू आर्म, टू हैंड्स, टू लेग्स, टू आइज़, ये सारे मतलब दो बाजू, दो हाथ, दो टांगें और दो आँखें। एंड अ ब्रेन, और एक दिमाग, टू यूज़, इस्तेमाल करने के लिए। इफ़ यू वुड बी वाइज, अगर तुम अक्लमंद हो। दिमाग भी रखते थे जो मतलब कि तुम भी रखते हो, और तुम्हारे पास अकल भी है, ये तुम सारा कुछ जानते हो, आप रखते हो। अच्छा, विद दिस इक्वाइपमेंट, इक्वाइपमेंट में से साज सामान आलात को कहेंगे, लेकिन इधर आज़ा करेंगे। विद दिस इक्वाइपमेंट दे आल बिगे, मतलब इन्हीं आज़ा के साथ, इन्हीं हाथ पाँव के साथ उन्होंने, दिमाग के साथ उन्होंने शुरू किया था, जो कि आप भी रखते हैं। तो स्टार्ट फॉर द टॉप एंड सी आई कैन, मतलब कि अब मतलब वो काम का आगाज़ करो और उसकी पीक पर चले जाओ, उसकी टॉप पर चले जाओ, उसकी चोटी पर चले जाओ, और कहो आई कैन, मैं कर सकता। लुक देम ओवर, उन पर गौर करो। द वाइज एंड ग्रेट, मतलब कि द वाइज एंड ग्रेट, वाइज मानी, वाइज किसे कहते हैं? अक्लमंद को कहते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर लोगों को गौर से देखो। ठीक है, इसका क्या मतलब हो जाएगा? अक्लमंद और अजीम लोगों को गौर से देखो। लुक देम ओवर, ठीक है, मतलब उनको गौर से देखो। किनको? अक्लमंद और अजीम लोगों को। दे टेक देयर फूड फ्राम अ कॉमन प्लेट, वो खाते हैं, टेक मानी लेना या खाना, वो देयर देयर मानी अपना फूड, खुराक, वो अपना खाना खाते हैं फ्राम अ कॉमन प्लेट, एक आम प्लेट से, आम प्लेट के साथ। एंड सिमिलर नाइव्स, और उन्हीं मतलब नाइव्स, चाकू, एंड फॉर्क्स, कांटों के साथ, कांटे के साथ। दे यूज़, जो वो अभी इस्तेमाल या वो इस्तेमाल करते हैं, मतलब उन्हीं जो आप इस्तेमाल करते हैं वो भी उसी चाकू और चीज़ों को खाते, वो मतलब कि कोई सींग वगैरह नहीं रखते थे। विद सिमिलर लेसेस, उन्हीं जैसे, उन्हीं तस्मों के साथ। दे टाई देयर शूज, मतलब कि और उन्हीं तस्मों से जो अपने जूते बांधते हैं, मतलब जो तुम बांधते हो। अच्छा, आगे है द वर्ल्ड कंसीडर्ड, लोग उनको समझते हैं, देम उनको, ब्रेव, बहादुर, एंड स्मार्ट, खूबसूरत। दुनिया उनको क्या समझती है, क्या कहती है? कि वो बहादुर थे और खूबसूरत थे। बट यू हैव ऑल दे हैड, लेकिन तुम भी वो सब कुछ रखते हो। व्हेन दे मेड देयर स्टार्ट,
مطلب کہ لیکن تمہارے پاس بھی وہی سب کچھ ہے جو ان کے پاس تھا، انہوں نے آغاز کیا، انہوں نے کیا کیا سٹارٹ کیا۔ آگے ہے یو کین ٹرمف، ٹرمف کہتے ہیں مطلب کہ فتح کو، ٹھیک ہے، کنکر کو، جیت جانے کو، حاصل کرنے کو۔ یو کین ٹرمف یعنی تم جیت سکتے ہو، تم فتح حاصل کر سکتے ہیں، کم ٹو اسکل اور تم ماہر بن سکتے ہو۔ اسکل ہنر مند کو کہتے ہیں، ہنر کو کہتے ہیں، اسکل کو کہتے ہیں، ماہر کو کہتے ہیں۔ یو کین بی گریٹ، عظیم ہو سکتے ہو، اف اونلی یو ول، اگر تم پکا ارادہ کرو۔ ول میں سے گاگی کا مطلب معنی بھی ہے، لیکن ادھر کریں گے ارادہ، خواہش، ٹھیک ہے۔ یو آر ویل اکوائپمنٹ، آپ اچھے مطلب اعضاء رکھتے ہیں، فار وٹ فائٹ یو، تو مطلب کہ آپ سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا چاہیے، مطلب کہ تم جو بھی مقابلہ کرنا چاہتے ہو اس کے لیے ضروری سامان سے تمہیں لیس کیا گیا، تمہیں مہیا کی گئی ہیں، تمہیں مل چکی فائٹ مقابلہ کرنے کے، ایسے لڑائی لفظی معنی ہے اس کا، چوز منتخب۔ یو ہیو لیگس اینڈ آرمس، تم رکھتے ہو ٹانگیں اور بازو، اینڈ آ برین ٹو یوز، استعمال کرنے کا دماغ۔ اینڈ دا مین، اور ایسا آدمی، ہو ایز رائزن، مطلب رائزن جو اٹھا ہے، گریٹ ڈیڈس ٹو ڈو، مطلب بہترین بڑا کام کرنے کے لیے، مطلب کہ اور وہ شخص جو عظیم کارنامے انجام دینے کے لیے اٹھا ہے۔ ٹو ڈو کہنے میں، ٹو ڈو منی کرنے کو کہتے ہیں۔ بگین ہز لائف، ٹھیک ہے، اپنی زندگی میں انہوں نے شروع کیا، ود نو مور دین یو، اس نے اس حال میں آغاز کیا جب ان کے پاس تم سے زیادہ کچھ نہ تھا، ٹھیک ہے نا، مور دین یو مطلب آپ سے زیادہ، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے ہے یو آر، یو آر دا ہینڈی کیپ، تم رکاوٹ ہو، یو مسٹ فیس، اگر مطلب تمہارے پاس کوئی تمہارے سامنے اگر کوئی رکاوٹ آ جاتی تو ان کا فیس کرو، ان کا مقابلہ کرو، ٹھیک ہے۔ یو آر دا ون، تم مطلب ان میں سے ایک ہو، ہو مسٹ چوز یور پلیس، جو اپنی مطلب اپنے لیے جگہ منتخب خود کرتے ہیں، مطلب کہ تم وہ شخص ہو جسے اپنا مقام خود منتخب کرنا ہے۔ یو مسٹ سے، آپ کو کہنا، یو مسٹ سے آپ کو کہنا چاہیے، ویئر یو وانٹ ٹو گو، پہلے سب سے آپ کو پہلے ابھی بتانا چاہیے کہ آپ نے کہاں جانا ہے، اپنا راستہ منتخب کرنا ہے، پھر ٹھیک ہے نا اس پر چل پڑنا ہے۔ ہاؤ مچ یو ول اسٹڈی دا ٹروتھ ٹو نو، مطلب کہ کتنا زیادہ آپ کو اس کے متعلق مطلب جاننا ہے، ٹھیک ہے، نو مانی جاننا، ٹروتھ، سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے آپ کو، اس کے متعلق معلوم ہونا چاہیے کہ اس کا راستہ کیسا ہے، ٹھیک ہے، اس کے متعلق آپ کو پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، ٹھیک ہے، ایسے نہیں کہ بس مطلب دیکھے دیکھی میں نہیں، بلکہ آپ کے مطلب کہ دلچسپی کو دیکھتے ہوئے، اور مطلب کہ اور یہ آپ کر سکتے ہو، مطلب اپنے اندر مطلب کہ طاقت کو دیکھتے ہوئے آپ نے جو ہے نا مطلب آگے قدم اٹھانا ہے، لیکن سب سے پہلے آپ کو اسٹڈی کرنا ہے، مطالعہ علم حاصل کرنا ہے۔ گاڈ ہیز اکوائپمنٹ یو، اللہ تعالیٰ نے فار لائف، آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت کچھ دیا ہے، ٹھیک، بٹ ہی لیکن وہ لیٹس یو ڈیسائیڈ واٹ یو وانٹ ٹو ڈو، مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے لیے سب کچھ چیزیں تمہیں دی ہے، تمہیں اس سے لیس کیا ہے، لیکن فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تمہیں کیا بننا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ پہ چلتے ہیں۔ کریج مسٹ کم فرام دا سول ود ان، یعنی کہ جو ہمت ہے، حوصلہ ہے، تمہاری روح کے اندر سے آنا چاہیے، سول کسے کہتے ہیں، روح کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ود ان اندر سے۔ دا مین مسٹ فنش دا ول ٹو وائن، فنش مطلب کہ کسی کو کوئی چیز دینے کو کہتے ہیں، تو یہ مطلب ول ٹو وائن، جیتنا، ول منی گاگے گی اور وائن منی جیتنا، انسان کو جیتنے کے لیے اپنا عزم جگانا چاہیے، ٹھیک ہے، عزم جگانا چاہیے، ویسے ادھر فرنش مانی جگانا کر دیں گے۔ سو فگر آؤٹ، غور کرو، فار یور سیلف، اپنے خود کے بارے میں، مائی لارڈ، یہ ہم نے پہلی لائن پڑھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، میرے لڑکے اپنے آپ پر توجہ دو، غور کرو، اپنے آپ کو سمجھو، ٹھیک ہے۔ یو آر بارن، تم پیدا ہوئے ہو، ود آل دیٹ دا گریٹ ہیو ہیڈ، مطلب کہ تم ان سب خصوصیات کے ساتھ پیدا ہوئے تھے جو سب عظیم لوگوں کے پاس ہیں، ٹھیک ہے، گریٹ مانی عظیم، ٹھیک ہے، عظیم لوگ کر دیں گے در، ود یور اکوائپمنٹ دے آل بگین، تمہارے ہی ساز و سامان یعنی خصوصیات کے ساتھ ان سب نے آغاز کیا، سٹارٹ کیا، بگین کیا۔ گیٹ ہولڈ آف یور سیلف، مطلب خود کو مضبوطی سے تھامے رکھو، پکڑو، خود پر کنٹرول کرو، اینڈ سے، اور کہو آئی کین، اپنے آپ پر قابو رکھو اور کہو میں سب کچھ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ پوائم یہاں تک ختم ہو گئی ہے۔ اگر آپ کو کسی جگہ سمجھ نہ آئی ہو، کسی لفظ کی، کسی فکرے کی، کہیں پر بھی کوئی مسئلہ آ رہا ہو، آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، میں ضرور رپلائی کروں گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، شکریہ۔